24 बरस में पहली मर्तबा किसी रसीदा शख्स को पहला सदर मुकर्रर किया। नए मुंतखब होने वाले कांग्रेस के सदर को सोनिया गांधी और राहुल गांधी दोनों की हमायत हासिल है। क्या इंट्रा पार्टी इलेक्शंस और कोई सवाल उठाएगा? क्या बिलावल के साथ भुट्टो लगाकर, जरदारी लगाकर निजाम चल जाएगा? क्या मामलात ये इसी तरीके से चलते रहेंगे? क्या वही भुट्टो हमेशा से रहेगा? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। इंडिया की कांग्रेस पार्टी ने 24 बरस में पहली मर्तबा गांधी खानदान से ताल्लुक ना रखने वाले किसी रसीदा शख्स को पहला सदर मुकर्रर किया। जिस तरह मुल्क में नून लीग और पीपल्स पार्टी गैर मकबूल हो रही हैं, इस तरह कांग्रेस पार्टी ने कम अज़ कम पॉलिटिकल स्टंट के तौर पर ही सही 80 साल के वजीर को पार्टी का सदर बना दिया। यह ओहदा देने का मकसद अगरचे कांग्रेस की बढ़ती हुई गैर मकबूलियत और सियासी तौर पर कमज़ोर साख को बेहतर करना, मगर इसकी सियासी अहमियत भी है। पार्टी अरकान ने 80 साला मल्लिकार्जुन खरगे को सोनिया गांधी की जगह सदर के तौर पर मुंतखब किया। पार्टी सदारत के लिए इनका मुकाबला शशि थरूर से था, जिन्होंने पार्टी क़यादत में तब्दीली की मुहिम चलाई थी। शशि थरूर अपनी शिकस्त को तस्लीम किया और नौमुंतखब सदर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। जो सबसे अहम बात है वो ये कि नौमुंतखब पार्टी सदर का ताल्लुक दलित बरादरी से है, जो सबसे हल्की बरादरी है। चूँकि इंडिया में ज़ात पात का भी रिवाज है, तो जिस तरह नरेंद्र मोदी ने कबायली खातून को इंडिया का सदर बनाया, कांग्रेस पार्टी ने ऐसे शख्स को पार्टी का सदर बनाकर बड़ा पॉलिटिकल स्टंट किया। नए मुंतखब होने वाले कांग्रेस के सदर को सोनिया गांधी और राहुल गांधी दोनों की हमायत हासिल है। 2019 के इलेक्शन में शिकस्त के बाद राहुल गांधी ने पार्टी सदर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया था और अपनी 75 साला वालदा सोनिया गांधी, जिनका ताल्लुक इटली से था, को पार्टी की क़यादत वापस सौंप दी, जिन्हें 1998 में पहली मर्तबा कांग्रेस का सदर मुकर्रर किया गया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान को सियासी पार्टियों में भी कोई ऐसी जुर्रत दिखा सकता है? ख़ानदान से बाहर किसी सियासी कारकुन को पार्टी का सदर बना दिया जाएगा या बनाया जा सकता है? क्या नून लीग या पीपल्स पार्टी ऐसा कर सकती है? क्या सियासी जमातों से मौरूसियत का खात्मा हो सकता है? तहरीक इंसाफ तो अभी आई है। मुल्क में 30-30 साल के लंबे अरसे से हुक्मरानी करने वाली जमातें नून लीग, पीपल्स पार्टी और यहाँ तक कि मौलाना फजल रहमान जमीयत उलमा इस्लाम भी मौरूसियत पे खड़ी है। इसके अलावा मैं अगर नाम लेना चाहूँ तो पाकिस्तान की मजहबी और सियासी तमाम बड़ी पार्टियाँ जितनी हैं, वो इन्होंने कभी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए ही नहीं। उन्हीं के बेटे हो, जैसे भी हों, टेढ़े आधे नीले पीले जैसे भी हों, वो आप पर नाफिज कर दिए जाते हैं और उनकी जो बाकी जो उनको फॉलो करने वाले हैं, उनके फॉलोअर्स हैं, उनको इस तरीके से बना दिया जाता है कि उनके ना वहम, ना गुमान, ना जहन, ना ताबो तमा, ना किसी तरह की अकलियत जो है वो उनका आगे ये सवाल ही नहीं करती कि ये वो रुकन होते हुए भी कभी पार्टी के ऊपरली सतह पर आ सकते हैं या नहीं आ सकते। बहरहाल यहाँ तो पार्टी इलेक्शन ही नहीं करवाए जाते। जमहूरियत की लंबरदार सियासी जमातें खुद अपनी जमातों में इलेक्शन करवाने से भागती हैं। क्या ये मुमकिन है कि नून लीग ख्वाजा आसिफ, शाहिद खाकान या एहसन इकबाल को पार्टी सदर बना दिया जाए? शरीफ खानदान में इतना हौसला है या फिर पार्टी कारकुन खुद ऐसा चाहते हैं? मुझे तो ये भी समझ में आता है कि कई दफ़ा कारकुनान जो हैं उनके दिमाग में मफलूज हो चुके हैं, वो भी ऐसा कुछ नहीं कर सकते। वो इस तरह कहा जाता है कि जो उकाब को मुर्गियों के साथ बांध दिया, तो उकाब जो है वो परवाज भरने से बिल्कुल इनकारी हो गया और उसने कहा कि मैं तुम कर ही नहीं सकता। वो भी कुकड़ू कुड़ू करते हुए दाने जो है वो चुगने लग गया। यही हाल जो है वो आपके कारकुनान का कर दिया जाता है। इस तरह पीपल्स पार्टी में भी मौरूसियत है। क्या एतजाज एहसन, खुर्शीद शाह, मौला बख्श चांडियो, रजा रबानी पार्टी की सदर मुंतखब नहीं हो सकते? और कुछ नहीं तो कायम अली शाह को ही अलामती तौर पर पीपल्स पार्टी का सदर बना दे, जमहूरियत के नाम पर ही सही। मगर वो कभी नहीं करेंगे, क्योंकि नून लीग और पीपल्स पार्टी सियासी जमातों को अपनी मलकियत समझती है। आप इन सारी चीज़ों का अंदाज़ा लगाएं और देखें और समझें कि किसी भी तरीके से और किसी भी निज़ाम से ये पाकिस्तान में मुमकिन है? क्या इंट्रा पार्टी इलेक्शंस और कोई सवाल उठाएगा? क्या मामलात ये इसी तरीके से चलते रहेंगे? क्या वही भुट्टो हमेशा से रहेगा? क्या बिलावल के साथ भुट्टो लगाकर, जरदारी लगाकर निज़ाम चल जाएगा?
کیا اسی طریقے سے جو ہے وہ شریف اور خاندان شریفیہ کا ہوگا اور پوری دنیا میں مذاق اڑے گا اور پھر ہاؤس آف شریفز ہوں گے؟ اسی طریقے سے ولی کا بیٹا جو ہے وہ گدی نشین نہیں بنایا جا سکتا. یہ بالکل سیٹ سٹینڈرڈز ہیں. اسی طریقے سے آپ نے پارٹی اور نظام کو بالکل جو ہے وہ بالکل ڈولے شاہ کی چوئی بنا دیا. آپ نے دماغوں کے اوپر کپیاں لگا دی ہیں اور وہ اس کو دماغ کو بڑھنے ہی نہیں دے رہے. اسی طریقے سے آپ نظام کو چلاتے جائیں. یہ کارکنان جو ہے وہ ڈولے شاہ کی چوئی بن گئے. یہ بالکل آواز اٹھانے کے قابل ہی نہیں رہے، اور اگر آواز نہیں اٹھائیں گے تو ایسا نہیں ہوگا. لیکن پاکستان کے اندر ایک بڑا رجحان چینج ہوا، اور اس 7 سیٹوں کے جیتنے کا مطلب یہ ہوا، اور میں بہت پازیٹیو ہو گیا. اور پازیٹیو یہ ہوا کہ ممکن ہے وہ جو کپی رکھی جاتی تھی ڈولے شاہ کی چوئی والی، وہ میرے خیال میں لگانا بھول گئے ہیں. یہ میرے خیال میں یہ جو میڈیوکر طبقہ تھا، یہ جو 60% آپ کا جو متوسط طبقہ تھا، یہ جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت والا طبقہ تھا، اس نے کافی پھن نکال لی ہیں. یہ کچھ کھڑے ہو گئے ہیں، ان کو سمجھ آنا شروع ہو گئے. اب یہ اس طرح نہیں چلے گا. اب آپ کو جو ہے وہ مینیفیسٹو دینا پڑے گا، آپ کو ریزلٹس دینے پڑیں گے، آپ کو سٹرکچر دینا پڑے گا. 7 سیٹوں سے خان صاحب جیتے. آپ 325 سیٹوں پہ بھی جتوا دیں تو خان صاحب اگر جیت جائیں گے تو اس کا مطلب ہو گیا کہ پی ٹی آئی بمقابلہ عمران خان. اب اگر پی ٹی آئی بمقابلہ عمران خان، تو عمران خان جب آئے گا تو اسے کہیں گے کہ تو آپ اپنی ٹیم لے کر آئیں. اپنی ٹیم لے کر آئیں، اور اگر آپ 5 سال یا 4 سال وہ نظام لا کر دکھا دیں جو آپ کی عوام چاہتی ہے، پاکستان جو ہے وہ معیشت کی راہ پر چل پڑے، پاکستان جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے، انڈسٹریلائزیشن ہو جائے، پاکستان جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے اندر آگے چلا جائے، پاکستان پوری دنیا کے ساتھ تعلقات میں بہتر ہو جائے، پیٹرول کی قیمتیں اس کو سینسیبل طریقے سے مینج کرنا آ جائیں، کوئلے اور اس کے جو ذخائر ہے اس کو مینج کرنا آ جائے، بلوچستان کو صحیح طریقے سے اس کے حالات کو بہتر کرنا، ان کے عوام کا حق دینا، اسی طریقے سے سندھ اور سندھ کا حق دینا، اور یہ سارے کے سارے صوبوں کو جو ہے وہ ایک بہترین فیڈریشن کے اندر لے کر آنا. یہ ساری کی ساری پرفارمنس کی آپ کے جو میکنزم ہے، اس پرفارمنس کے میکنزم پہ اگر وہ بھی نہیں آئیں گے تو بلیو ان می، یہ خان صاحب کو پسند کرنے والے اور اس ٹائم پہ سائیکو فینسی کا شکار لوگ جو خان صاحب کے جو سحر کے اندر مبتلا ہیں، تو یہ یقین کریں یہ کوئی شاعری نہیں ہو رہی، یہاں پر یہ کوئی محفل مشاعرہ نہیں ہے، یہاں پر پرفارمنس دکھانی پڑے گی. گورننس از آل اباؤٹ پرفارمنس، اور اگر پرفارمنس نہیں ہوگی تو یقین کریں گے عوام اٹھا کر پھینک دے گی. اور اس طریقے سے اگر آپ نے سب نے یہ کرنا ہے تو یہ اب طریقہ کار ہے، اور یہ وقت آ چکا ہے کہ تمام پارٹیز جو ہیں وہ اپنا مینیفیسٹو بیان کریں، اور ابھی سے فوری طور پر 7 منسٹریز پر اپنے شیڈو منسٹرز بتا دیں، اور ان کی پرفارمنس الگ الگ سے. دنیا کا ٹاک شوز کس لیے ہوتے ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی ٹاک شوز پہ شیڈو منسٹرز کیوں نہیں آتے اور بتائیں کہ ہم جو ہے وہ فسکل ڈیفیسٹ کیسے کریں گے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیسے ختم کریں گے، باقی سسٹم کو کیسے لے کر آئیں گے، ایکسچینج ریٹ کو بیلنس کیسے کریں گے، آئل ریزروز کی کیا معاملات ہوں گی، کھپت کتنی ہوگی، جی ڈی پی کیسے ہوگا، نظام کیسے بنائیں گے، کتنا ٹارگٹ ہوگا، اور جو باقی پلاننگ ڈویژن کی معاملات ہیں وہ کیسے ہوں گے، انڈسٹریلائزیشن کو کیسے ہوگا، پرائیویٹائزیشن اور انڈسٹریلائزیشن کو کیسے مینج کرنا ہے، اور زراعت کو کس طرح کرنا ہے. کم از کم 7 ٹیکنیکل منسٹریز جو ہیں وہ ہمیں دکھائیں اگر اسی پارلیمانی نظام میں رہنا ہے. نہیں تو صدارتی نظام کی طرف جائیں اور صدارتی نظام کی طرف بڑھیں. لیکن جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جس طریقے سے ایک آپ سیٹ میں نے اس کیس اسٹڈی کے اندر آپ کے سامنے رکھا کہ کم از کم اشارتی طور کے اوپر سٹانٹ کے طور پر ہی کسی غیر کو جو ہے وہ پارٹی کا صدر تو بننے دیں. اب وہی بیٹا، وہی کسی قسم کا کیسا کدو بیٹا بھی ہو، آپ اٹھا کر صدر بنا دیتے ہیں. لیکن آپ اپنی پارٹی کی صدارت یا اپنی جو مذہبی جماعت کی صدارت یا اپنی گدی نشین آپ لولے لنگڑے کو بٹھا دیں گے جس کی عقل و خرد ہے ہی نہیں، لیکن آپ اس کو بٹھا دیں گے، لیکن آپ اس چیز سے نہیں نکلیں گے، بے شک آپ کی پورے کام کا بیڑا غرق ہو جائے.